बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। पीडीएम और उनकी अलाई जमातें इमरान खान साहब को सबका वजीर आजम कर चुकी हैं और उनका इक़्तिदार खत्म हो चुका है। नए वजीर आवास शहबाज शरीफ साहब इस वक्त कराची में अपने अलाइज यानी पाकिस्तान पीपल पार्टी और MQM को मिल रहे हैं और इमरान खान साहब भी आज वज़ारत उज़्मा से सबदोश होने के बाद पेशावर में पहला जलसा कर रहे हैं। आप देख रहे हैं कि एक नया मुल्क में सेटअप इस वक्त आ गया है जिस पर काफ़ी मुख्तलिफ ख्याल लोग अपने में राय का इजहार कर चुके हैं, जिसके ताने बाने अमेरिका से भी मिलाए जाते हैं। लेकिन बहरहाल हुकूमत बदल चुकी है। इस वक्त KPK, बलूचिस्तान और सिंध के गवर्नर साहबान ने इस्तीफे दे दिए हैं और देखना यह है कि आइंदा क्या सिनेरियो बनने जा रहा है, क्योंकि 155 सीटें लेने वाली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी वो इक़्तिदार में नहीं है और उन्होंने रिज़ाइन भी दे दिए हैं। नए इलेक्शन होते हैं या बाई इलेक्शन करवाए जाते हैं या क्या आगे जाके होता है। फिर पंजाब में इस वक्त 16 तारीख को हाई कोर्ट के फैसले के मुताबिक नए वज़ीर आला का इंतखाब होगा। सुनने में यही आया है कि शायद हमजा शहबाज शरीफ साहब और परवेज़ इलाही साहब एक ऐसा मुकाबला होगा जिसको लोग याद रखेंगे। दोनों पार्टियां पूरी उम्मीद हैं, लेकिन यह है कि कुछ MP साहबान अब भी हुक्म में ठहरे हुए हैं। ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि पाकिस्तान की तारीख में बहुत बड़े बड़े जो अदारे हैं जो पाकिस्तान की सॉवरेनिटी के अमीन हैं, वो अदलिया है, एस्टैब्लिशमेंट है, वो देख रहे हैं कि पाकिस्तान में क्या हुआ कि फेडरल गवर्नमेंट में MNAs को सिंध में ठहराया गया और अब तक उनके साथ ही वो जुड़े हुए हैं। 63A का फैसला नहीं हुआ और पाकिस्तान में हुकूमत बदल गई और इस वक्त पंजाब में 16 तारीख को हाई कोर्ट ने हुक्म दिया है कि वोट डालने दिए जाएं और किसी किस्म की कोई तकरीब कारी ना की जाए। हुक्म दिया सेक्रेटरी साहब को और फिर जो डिप्टी स्पीकर हैं, जिनके जो PTI के डिप्टी स्पीकर थे, उनको कहा गया कि प्रिसाइड करें। ये हमारे मौजूद रहेंगे क्योंकि पाकिस्तान का इस वक्त जो पॉलिटिकल सिनेरियो है वो बड़ा पूरी दुनिया में डिस्कस किया जा रहा है। आज भी हमारे साथ बड़े सीनियर पैनल मौजूद हैं। आफ्ताब बाजवा साहब हैं, ये सीनियर एडवोकेट माहिर कानून है और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी भी रह चुके हैं। मियां हबीब साहब हैं और शाहिद इकबाल भट्टी साहब, वेलकम टू द शो। मियां हबीब साहब, बात का आगाज यहाँ से करते हैं क्योंकि सिचुएशन इस किस्म की है कि कोई भी हतमी राय नहीं दी जा सकती। आगे क्या हुआ, क्योंकि शेख रशीद ने जो आज बयान दिया उसने ये कहा है कि पेशावर का जलसा जो है वो कैसे होता है, लेकिन ये हुकूमत लंबी चलेगी और उन्होंने इम्कान भी जाहिर किया है कि इमरान खान साहब को कत्ल कर दिया जाएगा। ये पाकिस्तान में जो गैर मुल्की मुदाखलत है, क्या वाक़यात नहीं जो हमारे तरक्की पजीर, हमारे मुल्क जैसे तरक्की पजीर या गरीब मुल्क हैं, उनमें तब्दीली अवाम लेके आते हैं, अवाम के वोटों से हुकूमत आती है या बैरूनी साजिश से आती है, या जिस तरह ये हुकूमत बदली है। और आपके सामने है कि जिस वक्त पार्लियामेंट का इजलास हो रहा था तो उस वक्त रात के 12 बजे तक तो टाइम था जो सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था, उससे पहले सारे सिनेरियो बदल चुके थे, जो असल में अब भी उसी तरफ सोचा जा रहा है कि नए इलेक्शन करवा देने चाहिए थे। और इमरान खान साहब ने अपनी हुकूमत का 1.5 साल उसका कुर्बान किया और नया सेटअप आ रहा था, लेकिन दरमियान में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म दिया कि सारे जो इक़दाम हैं उनको कलअदम करा दिया जाता है और वोटिंग करवाई जाए। और वोटिंग के दौरान सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट इस्लामाबाद उन्होंने रात को अपनी कोर्ट्स खोली और काफ़ी चीज़ें जो ज़ाहिर हम आपसे सुनेंगे। क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया बादशाह साहब। अगर मुल्की सियासी सूरत हाल का जायज़ा लिया जाए तो पिछले 2-3 माह से जो मामला चल रहे हैं और जिस किस्म के हालात दरगू हैं, उसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो नई दाखिल हो चुकी हैं। इस वक्त पाकिस्तान में चौमुखी लड़ाई लड़ी जा रही है। एक तो बैनुल अक़वामी क़ुव्वतों का बैटल एरिया बन गया, मैदान जंग बन गया पाकिस्तान। उनके अपने मकासद हैं और उसके लिए जो है दुश्मन ऐसे हालात से फ़ायदा उठाता है। इस वक्त माशरे को लड़ाने की कोशिश की जा रही है। सबसे बड़ा जो अटैक है वो पाकिस्तान आर्मी और
عوام کے درمیان کروایا جانے کا اندیشہ ہے اور اس میں سیاسی پارٹیوں کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے اور اس میں دیکھیں لوگوں کے جذبات بھی ہو سکتے ہیں، وہ اپنی جگہ پر ہیں، لیکن ہم نے 3-4 چیزوں کو اگر آپ مد نظر رکھیں، جب ٹی ایل پی نے پاکستان میں ایک احتجاج کا ماحول گرم کر رکھا تھا تو سیم ایسی ہی سچویشن تھی اور فوج کے خلاف جو ہے اسی قسم کے ٹویٹس ہو رہے تھے اور اسی قسم کی باتیں ہو رہی تھیں اور اس میں بہت زیادہ ہینڈلر جو تھے وہ غیر ملکی تھے اور اس پہ بھی اس وقت بھی کریک ڈاؤن ہوا اور پکڑی گئے، خاص طور پر انڈیا سے اور دبئی سے اور اس طرح دوسرے مالک سے کیے جا رہے تھے۔ اسی طریقے سے جب اپوزیشن نے احتجاجی تحریک شروع کی تھی اس وقت بھی یہی صورتحال تھی۔ اب جب ایک حکومت ختم کی گئی اور دوسری حکومت آئی ہے اور لوگوں پی ڈی ایم کے لوگوں نے مثلا میں فضل الرحمان نے تو کہہ دیا تھا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی ہم نہیں مانیں گے اور ریکارڈ پر ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا تھا 2 دن پہلے جب یہ تبدیلی ہوئی ہے کہ اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی ہے تو ہم دیکھیں گے اور اسٹیبلشمنٹ اپنی وضاحت کرے کہ کس طرف ہے۔ اچھا بالکل درست آپ نے کہا، میرا کہنے کا مطلب یہ تھا یہ تو ساری چیزیں ساتھ چل رہی ہیں ہمارے سامنے ہیں، لیکن اس کے پس پردہ جو معاملات دشمن جو ہے وہ ان حالات کا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، میرا اشارہ اس طرف تھا کہ ہمیں اس سے بھی الرٹ رہنا چاہیے اور یہ حالات اصل میں مجھے اس لیے زیادہ تشویش ہے کہ یہ بہتر ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ حکومت تبدیل ہو گئی، ایک ٹارگٹ اچیو کر لیا پاکستان کے سیاسی اتحاد نے، لیکن اور اس میں وہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے اداروں کی کیا کنٹریبیوشن تھی اور باقی سارے معاملات کیا تھے، میں اس پر نہیں یہ میاں صاحب ضروری اس لیے ہے کہ افزا باجوہ سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ باجوہ صاحب سے پوچھ لیجیے، مجھے 1 منٹ دیں، میں اپنا مطمع نظر جو ہے وہ بیان کر دوں، اس کے بعد ظاہر ہے لیگل پوائنٹس جو ہیں وہ باجوہ صاحب سے ہم بھی ڈسکس کریں گے۔ اچھا لیکن وہ اس میں کیا ہوا، وہ ساری چیزیں دنیا کے سامنے ہے، لیکن اب آگے اس کے باوجود کہ حکومت ختم ہو گئی اور توقع یہی کی جا رہی تھی کہ شاید اس کے بعد ٹھن ٹھڈورا ہو جائے گا، لیکن یہ معاملہ تو نہ سنبھلنے والی پوزیشن کی طرف جا رہے ہیں۔ 14 جماعتیں مل کے 174 ووٹ اکٹھے کر سکی اور 2 ووٹوں سے جو مطالبات ہیں جو وزیر اعظم جو کراچی میں گئے ہیں تو انہوں نے 27 پوائنٹ رکھے ہیں ہم نے، اور پھر پیپل پارٹی نے بھی ریزرویشن دیا ہے کہ ہمیں پنجاب میں شیئر دیا ہے، پتہ ہے آپ کو؟ سر یہ چونچوں کا مربع بن گیا ہے، یہ میاں شہباز شریف صاحب الٹے ہو جائیں سیدھے ہو جائیں وہ کسی صورت تمام جماعتوں کو مطمئن کر ہی نہیں سکتے، وہ تو یہ ساری سوکنے ہیں، ایک جگہ پر اتنی سوکنے یہاں تو دوسری بیوی سنبھالنا مشکل ہو جاتا ہے، تو اتنی زیادہ سوکنے سنبھالنا تو جو ہے نا میاں حبیب صاحب آپ میرا خیر ہے آپ کا تجزیہ آنر کرتے ہیں، لیکن مسئلہ میاں شہباز شریف کا یہ نہیں ہے، وہ جو مانگیں گے دے دیں گے، ان کو ٹینشن ہی کوئی نہیں، ان کا 1 پوائنٹ ایجنڈا جو ہے اس پر بات کریں۔ سر کمال کرتے ہیں اقبال شاہ صاحب، مجھے یہ سمجھ نہیں آتی، آپ اس کا اندازہ یہاں سے لگائیں کہ جو جیتے ہوئے ہیں ان کے منہ لٹکے ہوئے ہیں اور جو ہارے ہوئے ہیں وہ کھلکھلا کے ہنس رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم تو انجوائے کرتے ہیں۔ باجوہ صاحب جو میں نے ابھی بات کی ہے 1 پوائنٹ ایجنڈا، جب میاں صاحبان اس وقت ٹیمپریری بیل پر بھی ہیں، حمزہ صاحب بھی ہیں، میاں صاحب گرنٹر بھی ہیں، میاں نواز شریف کنوکٹڈ ہیں، یہ سارا پاسپورٹ ایشو ہو چکے ہیں، آپ دیکھیں کہ بینیفیشری میاں صاحبان جو ہیں پاکستان مسلم لیگ نون ان کے اوپر زیادہ مقدمات ہیں، اگر یہ حکومت کے درمیان رہتے ہوئے سب کچھ سارے دے بھی دیے جائیں صاحب وزارت عظمیٰ کے تو پھر بھی ان کا 1 پوائنٹ ایجنڈا سمجھ لگتا ہے آپ کو کوئی؟ اقبال صاحب سب سے پہلے تو میرا آپ سے نہیں پوری قوم سے، کیا جب نواز شریف اور حمزہ عدالت میں پیشی پہ آئیں گے وہ مسعود چپراسی والی جو ہے باتیں 16 ارب تک کا جو اماؤنٹ ہے اس میں وہ ملوث ہیں، اور اس کے علاوہ صاف پانی کیس میں بھی ملوث ہیں اور بہت سارے کیسز ان پر میں کبھی چل رہے ہیں، تو جب یہ عدالتوں میں ہمارا ایک وزیر اعظم یا وزیر نہیں آئیں گے، جائیں گے، اب نہیں آئیں گے، لمبی تاریخ پڑ چکی ہے اور وڈرا کیا جاتا ہے تو اسٹیٹ کیس واپس نہیں لی جا سکتے، آپ وکیل ہیں؟ نہیں میں گزارش کرتا ہوں ایسے کیس بند نہیں ہوگا، ہم پاکستانی ہیں، میں بھی وکیل ہوں، اچھا میں بھی سمجھتا ہوں پروسیکیوٹر کے پاس ایک اختیار ہوتا ہے جو اپلیکیشن دے کورٹ میں جس کیس کو ڈراپ کر دیا، ہاں جی میں یہی پوچھ رہا ہوں، لیکن یہ نہیں ہوگا کیونکہ اس وقت جو ہے آپ جو بات جیسے میاں حبیب صاحب نے کی ہے بات بہت آگے جا چکی ہے، ابھی آپ کو یہ بات شاید علم میں نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف سے جو سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے اس میں ریویو آ چکا ہے، لیکن اس وقت جس دن رات 12 بجے تک بیٹھے ریویو تو 2:30 بجے بھی چلا گیا تھا، میں گزارش کرتا ہوں، میں گزارش کرتا ہوں، انٹرٹین نہیں ہوا، میں گزارش کرتا ہوں، اب
ادارے جب اپنے اختیارات سے تجاوز کرتے ہیں کوئی بھی ادارہ تو دوسرا ادارہ اسے دیکھتا نہیں رہتا. وہ دوسرا ادارہ آپ کا ادارہ جو ہے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن وہ پارٹی بن کے کھڑی ہے. جب ہم نے کنڈیم کیا تھا میں نے بھی وہاں کھڑے ہوئے کنڈیم کیا تھا. ٹھیک ہے. اور میں نے یہ صاف ورلڈ آف ایسے گھوم اپنے صدر کو کہا تم کون ہو, بھائی کورٹ میں کہا تھا تم کون ہوتے ہو یہاں پارٹی بننے والے, ہم بھی ہیں. وکیلوں کو مت گھسیٹو اس سیاست میں, اس گندی سیاست میں. میں آج ایک بات بتاتا ہوں بڑی خوبصورت سی, میرے بچے مجھے پوچھتے ہیں بابا یہ ہارس ٹریڈنگ کیا ہوتا ہے. اچھا ٹھیک. وہ سمجھتے تھے ہارس رائڈنگ ہوتی ہے. ظاہر ہے میں نے کہا بیٹا اب ہارس ٹریڈنگ تو شاید آپ ہارس جو سمجھ رہے ہیں رائڈنگ سے, اب بات ڈونکی ٹریڈنگ. وہ 4-5 دوست بیٹھے تھے کہتے نہیں سر ڈونکی سے بھی بات نیچے جا چکی ہے. اب تو ہم یہ کیا سوچیں اور کیا کہیں اپنے لیڈران کے بارے میں. صبح ٹریننگ کیا لیں. دیکھیں میں گزارش کرتا ہوں, یہ بچوں کی جب ذہنیت یہ بن جائے قوم کی, اس طرف جانا شروع ہو جائے تو کیا ہماری یہی لیڈرشپ رہے گی. یہ بات ہے جو میں سوال کرنا چاہتا تھا, آپ اس طرف خود ہی آ گئے. جو میں نے اتوار کی رات کو دیکھا سڑکوں کے اوپر پورے پاکستان میں باہر ملک, اور خود میں ایک جگہ جیسے گیا ایز اے جرنلسٹ, تو جو 16 سال سے 30 سال تک جو جنریشن ہے وہ جو پرسپشن جس وقت آرمی کی میٹنگ ہوئی فارمیشن کمانڈرز کی اور وہ کور کمانڈرز کی اور آرمی چیف کی, اس میں کہا گیا کہ فاصلے جو میاں بیب صاحب نے کہا کہ فاصلے بڑھائے جا رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ فوج اور عوام کے درمیان. یہ بھلے درست ہے, اس کو ہم تو کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے, لیکن اس پرسپشن کو کہاں لے جائیں گے جو میں نے سنا. میں ایک عرض کروں, آپ کے الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا نے ہمیں بہت ایڈوانس کر دیا اور ہم ہوتے بھی جا رہے ہیں. مجھے یاد ہے 77 کی تاریخ تھی تو ایک دن اگر ٹرین لیٹ ہوگی تو اگلے دن اخبار ملتا تھا ہمیں پڑھنے کے لیے ریلوے خاں میں. میں طلب ریلوے خاں سے. اب جس دن یہ واقعہ ہو رہا ہے اس اتوار کے, میں چولستان میں تھا ریلوے خاں. ٹھیک ہے. وہاں پہ یقین جانے سارے لوگ آ کے وہ ان پڑھ ہیں وہ پوچھ رہے ہیں باجوہ صاحب آپ وکیل ہیں آپ ہی بتائیے ابھی واقعہ ہوا ہی نہیں ہے, عدالت آگے بیٹھ گئی ہے. کتنا بڑا سوال ہے یہ میں پرسپشن لوگوں کے درمیان بڑا سوال ہے. لوگوں کے ذہنوں میں اداروں کے متعلق پرسپشن کو کیسے نکالیں گے, یہی بات مجھے کرنی تھی. ابھی شاید میں کچھ باتیں دیکھیں, ہم ججمنٹ کو تو ہم تو لگے ہوئے ہیں, ہم ججمنٹ فوج کے متعلق بڑا رومانس ہے ہمارا, ہم رومانسنگ دیں گے. لیکن وہ آپ کے الیکٹرانک میڈیا نے ایک فلم چلا دی ہے امریکن کونسلیٹ کی, چیف جسٹس کی جو بیٹی جہاں شادی ہوئی ہے اس کے داماد اور اس کی جو ہے وہ ملک صاحب کی بیوی کے ساتھ ساری ملاقات ہے شائستہ ملک کی, وہ ساری آ گئی سامنے. اب اس کے بعد مجھے بتائیے ہم کس جگہ پہ اپنی عدالتوں کے بارے میں کچھ صفائی دیں, کہیں کہ ہماری عدالتیں جو ہیں اس وقت انصاف کر رہی ہیں. وہ کون سا واقعہ ہوا تھا نور عالم کو ملا ہے, وہ پاکستان کے ہائی کورٹ اسلام آباد کے چیف جسٹس کو ملا ہے, کیوں نہیں کہتے کہ میں نے چھپائی بات, یہ کنڈیمڈ آف کورٹ ہے, نہیں ملا وہ. سر میں گزارش کروں گا کہ یہ دیکھیں یہ ساری جو ایونٹس ہوئے ہیں یہ خاموش نہیں ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں, یہ آگ کی یہ چنگاری ہے ایک بہت بڑا جو ہے نا, ایک جو دھماکہ ہونا ہے اس کے نیچے یہ چنگاریاں جل رہی ہیں. یہ مت سمجھیں کہ ادارے خاموش ہیں, کوئی ادارہ کسی حد تک تو خاموش رہ سکتا ہے ملک کی بقا کے لیے, اس کے فیوچر کی رات کو سپریم کورٹ ہائی کورٹ کو سوال پتہ کیوں, یہ سمجھنے کے لیے عوام کو سمجھانے کے لیے ہم تو کام کو ٹھنڈا کر رہے ہیں. ہماری فیس بک پہ دیکھیں, اپنے پروگرام دیکھیں, ہم تو رومانس ہے ہمارا فوج, بھائی بات درست بھی کل قربانیاں ہوئی ہیں. لیکن میرا کہنے کا مطلب رات کو سپریم کورٹ ہائی کورٹ کیسے کھلی, کسی وجہ سے کسی نے کوئی نہ کوئی تو اقبال صاحب صرف عدالتیں نہیں کھلی, پریزنر وین آگے کھڑی کر دی. یہ میں کہہ رہا ہوں یہ کیا ہو رہا تھا. اور وہاں پہ جناب ریجنس کے جو سپاہی بڑے کھڑے ہیں جو ڈنڈے لے کر 4 بجے سے گاڑیاں دکھانی. اچھا آپ قانون کے کسٹوڈین ہے, باہر جو ہوتی ہے آپ سپریم کورٹ جاؤں گا. میں اپنے صدر کو بار بار کنڈیم کر چکا ہوں, جب اتنی تاریخ محلی کی پٹیشن کی تھی اس وقت بھی میں نے کہا تھا اس نے غلط کیا ہے. ہم وکیلوں کو سیاست میں نہیں گھسیٹنے دیں گے, کچھ کر لے ہمارا صدر کی اپنی حیثیت ہے, میں بھی سپریم کورٹ کا ممبر ہوں, میں بھی گولی ڈال رہا ہوں. تمام بکلا پریشان یہ شاید اقبال پٹیشن آتے ہیں آپ شاید کیا سمجھتے ہیں آپ, کیونکہ اس وقت ملک میں جس طرح کچھ خوش فہمی ہے کہ یہ عوام نکلے گی, عوام تو کئی ملکوں میں نکل چکی, عراق میں نکل چکی, لیبیا میں نکل چکی, اور ان ملکوں کا ایسا کہ تیسی پھیر دے گی, اندر سے ادا قرار ڈھونڈ لیے گا. ہم یہ تو نہیں کہتے کہ پاکستان کی اپوزیشن ایسی ہے, لیکن حالات جو ہیں وہ اس میں تو دشمن بڑے آسانی سے سارے جلوس دل سے جو ہے وہ اس کو کب تک یہ کر لیں گے. معافی چاہوں گا, بات کر رہا ہوں, آپ کی بھائی بیٹھے. دیکھیں طیب اردگان والا مسئلہ ہوا,
आवाम सड़कों पे आ गई, टैंकों के नीचे आगे लेट गई। इतने महंग मॉल भी नहीं थे। यही वजह थी जो आपके एस्टेब्लिशमेंट क्यों नहीं आई उस रात, ये वजूहत थी। अच्छा वो क्योंकि अगर इमरान के खिलाफ कुछ भी होता उस रात, अगर कोई एस्टेब्लिशमेंट कुछ करती, फौज कुछ करती या कुछ भी टैकल करते, तो लोगों ने सड़कों पे आ जाना था। और वो तहरीक ना करे ऐसा वो तारीख दोहराई जानी थी, वो जो तुर्की वाली है। मैं अपना बहुत शुक्रिया इकबाल शाह साहब, बाजू साहब ने तो सारे लीगल एस्पेक्ट्स भी बता दिए और हबीब साहब ने इंटरनेशनल जो साजिश है उसको किया। मैं ये सिर्फ ये कहूँगा कि मॉब इकट्ठा करने से जो मेरा तज़किया है कि पाकिस्तान में इस वक्त बड़ी मुश्किल से जो जिस सिनेरियो में हम लोग बैठे हुए हैं उसमें सोशल मीडिया और वो मिलियंस में ट्विटर पे चले जाना, इंस्टाग्राम पे चले जाना। अब खान साहब के 6 मिलियन से ज्यादा इंस्टाग्राम के फॉलोअर्स हैं। अब दुनिया के टॉप 10 जो पॉलिटिशियंस हैं ना उनमें शुमार सोशल मीडिया पे इमरान खान साहब का होता है। अब मैं ये समझता हूँ कि जो कुछ भी हुआ इसको हम पीछे वाले को छोड़ के अगर हम ये देखें कि इस वक्त जो टेंशन, जो आपने $1 मिलियन क्वेश्चन किया कि सिंगल एजेंडा क्या है, सिंगल एजेंडा मैं ये फील कर रहा हूँ इस पे, चूंकि एक उन्होंने फील किया कि कोई एक साइफर आया और वो उसको उन्होंने हाईलाइट करके एक उन्होंने कंपेन चलाई खान साहब ने। मैं खान साहब से यही रिक्वेस्ट करता हूँ आज आपके टेलीविजन के थ्रू कि खान साहब ने कल भी पेशावर के लिए जब लोगों को इनवाइट किया है तो खान साहब जिस तरह आज से 2 हफ्ते पहले कह रहे थे कि जिस मुल्क की आर्मी स्ट्रांग नहीं होती उस मुल्क के टुकड़े हो जाते हैं, 3-3 हिस्सों में पाकिस्तान डिवाइड हो जाता। खान साहब बिल्कुल उनका हक है, एहतजाज करें। हम खुद चाहते हैं कि खान साहब स्ट्रांग अपोजिशन में बैठे, असेंबलियों से रिजाइन ना करें, लेकिन फौज के बारे में जो ट्रेंड चल रहा है, जब खान साहब इन्विटेशन में ये कहेंगे कि फौज जमहूरियत को नहीं बचा सकती और अवाम बचाएगी, तो ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी हम सारे बैठे हैं, हम सीनियर लोग हैं, हमारी बहुत बड़ी जिम्मेदारी जो है वो और इसमें बहुत बड़ी जिम्मेदारी खान साहब पे बनती है। आज के जलसे से मैं मानता हूं कि वो सारा का सारा जो है ना किया जाएगा कि खान साहब हमारी यूथ जितना उनको फील करती है, यूथ फील करती है और जितना उनको ओबे करती है खान साहब को, तो खान साहब को क्या करना चाहिए? खान साहब को मेरा ख्याल है इस गवर्नमेंट को नहीं मानते, नहीं मानना चाहिए, लेकिन जो इदारों के बारे में जो कंपेन चली आज खान साहब को अपने उस स्पीच में अपने यूथ को जो उनके फॉरवर्ड हैं उनको उन्होंने उस रात में भी कहा था कि हम आज फिर करना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की सॉलिडारिटी के लिए खान साहब का आज की स्पीच में ये बात करना, क्योंकि खान साहब के डाई हार्ड फॉलोअर्स हैं। नाउज़ुबिल्लाह आप ट्रेंड देख ले, मैंने हमारी उम्र भी शायद सब इतनी हो गई है, मेरा ख्याल है अपने भुट्टो साहब के बाद जब सोशल मीडिया नहीं होता था, प्रिंट मीडिया था, इतने डाई हार्ड तो आज तक मैंने कभी पाकिस्तान में इतने मॉडर्न टेक्निक में कभी किसी के फॉरवर्ड्स नहीं देखे। तो खान साहब का आज ट्रेंड सेट करना अपने पेशावर के जलसे। लेकिन दूसरा यह है कि अगर दूसरे लोग उस किस चीज का मजाक उड़ाएंगे कि आप ट्रेंड सेटर निकले थे, एक तो दावत ना लारियों पर आए, लेकिन अगर बंदा कहता है वो तो जब नमाज इशा की होती है तरावी में तो लोग निकले थे, तो फिर वो भी तो थोड़ा माने ना नजदीक आने की कोशिश। मैं जो कह रहा हूँ क्या ख्याल है, वो तो कहते हैं थोड़े से बंदे खान साहब को जमहूरियत को उसका झंडा ऊपर लेके जाना चाहिए और मॉब को कंट्रोल करके, मॉब जो मैं कह रहा हूँ जिन्होंने ये ट्रेंड सेट किया, हो सकता है कि वो इंडिया से चल रहा हो ट्रेंड या यहाँ से चल रहा हो, लेकिन मैं समझता हूँ कि खान साहब को आज पाकिस्तान को इकट्ठा देखिए। जरदारी साहब ने जब ये हालात हुए थे, आप डायरेक्ट जिस तरह कह रहे हैं कि जिस तरह ये पीटीआई मुहिम चला रही है, पीटीआई मुहिम नहीं चला रही। मैं ये फील करता हूँ कि पीटीआई, जैसे हबीब साहब ने कहा था कि जब ऐसा मौका बनता है तो बाहर के बहुत सारी अपोजिशन और दूसरी फोर्सेज जो बाहर की होती हैं वो अंदर शामिल हो जाती हैं। खान साहब को लाइन, जैसे आपको याद होगा जरदारी साहब ने पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया था, तो ये मौका है कि खान साहब इस वक्त अपने उस अवाम को, चले मैं मौका लफ्ज वापस लेता हूँ, अवाम को कहें, अपने फॉरवर्ड को कहें कि ये जमहूरियत की जंग है, अपोजिशन 84 के साथ है, जो मर्जी नाम देते रहे, लेकिन इदारों को खान साहब आज अपनी अवाम को समझाएं, पाकिस्तानी अवाम को, कि इसमें जुडिशरी हो या इसमें हमारी फौज हो, उनका नाम खत्म करें और ये आपस पॉलिटिशियन आपस में जो मर्जी करें, इदारों को बाहर रखें। ये मेरी एक ये नहीं है साहब
کیا کہتے ہیں؟ جی میرا خیال ہے کہ خان صاحب اگر یہ شاہد کی بات درست ہے بھٹی صاحب کی کہ اگر اس کو دیکھیں ان کے پاس اس وقت پاکستان میں وہ پاپولر لیڈرشپ کے طور پر سامنے آئے ہیں. یہ اس قسم کا مواب پچھلے 34-35 سال سے میں نے نہیں دیکھا. ذوالفقار بھٹو صاحب کو پھانسی آپ کو پتا ہے جی بالکل نہیں نکلے تھے. میاں نواز شریف صاحب 3 دفعہ جب سبق نہیں نکلے تھے. وہ اصل میں اقبال صاحب اس وقت تک نا پچھلے 8-10 سال سے قبل لوگ سیاست سے لا تعلق ہو گئے تھے. لوگ سیاست کو گالی سمجھتے تھے اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ لوگ یہ وفاداریاں تبدیل کرنے کو بھی روٹین سمجھتے تھے. لیکن جتنی ریزنٹمنٹ آج سامنے آ رہی ہے یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے. یہ پاکستان کی سیاست میں تبدیلی ہے. لوگ اب اپنے آپ کو پاکستان کی سیاست کا جزو سمجھتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ جی کہ ان کا کوئی کردار ہے. اور یہ قوم میں ایک بیداری آئی ہے اور اس کے تحت آواز کو سننا بھی تو چاہیے نا. جی آواز کو سننا چاہیے. میرے کہنے کا مطلب جو تھا وہ یہ تھا کہ اس وقت عمران خان صاحب جو ہے نا ان پر بڑی بھاری ذمہ داری. اگر وہ اس کو تعمیری سیاست کی طرف لے جائیں, دیکھیں وہ ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے کسی پہ اٹیک کرنے کی, کسی کو مورد الزام ٹھہرا کے انتشار کی طرف لے جانے کی. وہ صرف اپنی الیکشن کمپین کریں. یہ اتنا بڑا موب ہے, یہ اتنی بڑی طاقت ان کے ہاتھ میں آ گئی ہے کہ یہ تو لوگوں کی ویسے جس کو نا کانپے ٹانگ رہی ہیں. اب تو وہ تو صورتحال جو ہے وہ ان کو کرنے کی بجائے صرف محسوس کرانے سے جو ہے نا ان کا کام ہو جانا ہے. لیکن اگر وہ اس کو انتشار کی طرف لے گئے تو پاکستان میں بہت خون خرابہ ہوگا, بڑے معاملات. اس میں وہ جو آپ نے ورلڈ ایجنڈا کہا تھا نا, اس میں میاں حبیب صاحب, سوری میں نے انٹرپٹ کیا, حبیب صاحب سینئر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بھی آپ سب لوگ ایگری کریں گے کہ ایک بہت بڑا چانس ہے. ایک تو پاکستان میں گورنمنٹ چینج ہوئی ہے 1.5 سال پہلے, ووٹنگ کو آپ چھوڑیں, خان صاحب فرسٹریشن میں نہ آئیں. آج انہوں نے جلسہ کرنا ہے, آپ کا پروگرام ہو سکتا ہے دیکھ رہے ہوں, ہم سب کی بات کو وہ سنیں بھی کہ خان صاحب نے اگلا فوکس اپنی کمپین کا یہ رکھنا ہے کہ یہ جو مقدمات ان پہ بنے ہوئے ہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے لوگوں کے اوپر, وہ سب سے بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہوگا اور خان صاحب کے لیے وہ ایک وننگ سٹروک ہوگا کہ کیا یہ گورنمنٹ. دیکھیں پاسپورٹ ایشو کروانا تو ہر پاکستانی کا حق ہے, چلے جی ہم نے مان لیا کہ انہوں نے پاسپورٹ ایشو کر دیا, پاسپورٹ بنے گا تو وہ پاکستان آئیں گے. کیا وہ پاکستان آ کے اپنے مقدمات کو روٹین وائز فیس کریں گے یا ان کے مقدمات کو ایز اے اسپیشل کیس ختم کر دیا جائے گا؟ یہ سب سے بڑا پوائنٹ عمران خان صاحب کے پاس ہونا چاہیے. ایک منٹ خبر آپ کو دے دیں کہ اس حکومت سے جو ہے نا وہ بجٹ پاس کروایا جائے گا, اس کے بعد الیکشن کی طرف جا رہے ہیں. یہ بعض جگہوں پہ یہ چیز ڈسکس ہو چکی ہے اور توقع یہ ہے کہ نومبر دسمبر میں, جو بلکہ اس سے پہلے بھی ہو سکتا ہے کہ اکتوبر میں سپتمبر میں اکتوبر میں الیکشن کی طرف چلے جائیں. لیکن آپ تو سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو موت ہوتا ہے یہ پاکستان جیسے ملکوں میں بہت لمبا عرصہ تک نہیں ہوتا, نہ یہ ایموشنز ہوتے ہیں. ذوالفقار بھٹو صاحب کتنے بڑے جلوس لے کے نکلے تھے, ان کے ایونٹمنٹ پر ان کو مرڈر ہوا, پوری دنیا میں اس کی مثال نہیں ہے. جب کوئی فیصلہ ہو جاتا ہے تو مسئلہ تو یہ ہے کہ یہ کیس ختم کرنے, کسی کوئی آگے سے ہٹ جانا, نئی قیادت لے آنا, نان پارٹی بیس پہ الیکشن کرا دینا, نئی لوگوں کو لے آنا, لوگ اس طرف چل پڑتے ہیں. اب اقبال شاہ صاحب میں آپ کو بتاؤں, میں پولیٹیکل انجینئر ہوں, مجھے 34 سال ہو گئے, میں سیاست کا طالب علم ہوں. میں نے سارے الیکشن دیکھے ہیں, جوڑ توڑ دیکھے ہیں, اسمبلیاں بنتی ٹوٹتی دیکھی ہیں, جو کچھ اس کے پس پردہ معاملات چلتے ہیں وہ میں نے دیکھے ہیں. میں نے اتنا لوگوں کو جو ہے نا, لوگوں میں اس قسم کی بیزاری جو تھی نا وہ پہلے میں نے کبھی دیکھی. لوگ لا تعلق تھے. یہ پاکستان کی سیاست بالکل مختلف ہے. آپ درست کہتے ہیں کہ پاکستان میں جو مرضی کر گزرتے تھے سب پورے ہضم ہو جاتا تھا, لیکن اب ہضم نہیں ہو پا رہا. یہ نئی سیاست ہے, مجھے تو خود یہ میرے لیے بھی نئی چیز ہے. اب یہ کس طرف کو جاتی ہے, کیونکہ پاکستان میں کوئی پاپولر لیڈرشپ قبول نہیں کی جاتی. عمران خان کی زندگی. اچھا آگے اس لیے آپ بتائیے, جو وہ کہتے ہیں پاکستان کا جی ڈی پی نیچے چلا گیا, یہ جھوٹ بولتے ہیں ایکسپورٹ صحیح نہیں ہے اور تجارتی خسارہ نہیں ہے, ڈالر اوپر جا رہا ہے. اب ڈالر نیچے آ رہا ہے. اچھا ڈالر اگر نیچے آ رہا ہے تو اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں کہ ڈالر کو نیچے آ رہا ہے, اور مہنگائی کو کم ہو گئی ہے یا بھی لوگوں کو کیا کوئی نئی ٹھنڈی ہوا کا جو ہوتا ہے. وہ جو لیٹر کا ذکر ہو رہا ہے بار بار, وہ جو بھی ہے. اقبال صاحب, میں ایک پروگرام میں حبیب صاحب بیٹھے ہیں, اقبال کرتا چلوں الیکشن نہیں ہو رہا ہے جی, میں آپ بھول جائیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے جب
करप्ट पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनकी वजह से ये पार्लियामेंट्री निजाम तबाह हो गया। अगर एक लेटर आ गया, इसका मतलब ये 10-20 अरब रुपया खर्च करो, कोई भी मुल्क खर्च करे, हुकूमत बदल दे। बाजा साहब अगर इलेक्शन नहीं हो रहे हैं तो मार्शल आ रहा है जेकर नहीं, मार्शल आए या ना आए, अगर इलेक्शन निजाम की तरफ भाग रहा है। और बाजा साहब कहते हैं, बाजा साहब आपकी बात में नहीं, अगर इलेक्शन नहीं हो रहा है तो फिर मार्शल आ रहा है। मैं बाजा साहब की बात कोई सेकंड दूसरा में रास्ता करता हूँ नहीं है इस कि मुल्क में। और वली खान ने सिर्फ 1 बिलियन कहा था, ये पुरानी बात है 1986 की। उन्होंने कहा था 1 बिलियन रुपया चाहिए पाकिस्तान को कोई भी क्यादत बदलने के लिए। तो अब 15-20 अरब है। और एक मुझे बंदा पूछ रहा है 20 बिलियन आपने देखा है? मैं कहा मैंने देखा है 20 बिलियन, 25 भी देखा, 50 भी देखा है। 50 प्लाट कराची के बच्चे तो बन जाता है इतना बिलियन, 1 बिलियन से ज्यादा प्लाट ना देखा शायद सब ठीक है। अगर भाई साहब आपको आगे बढ़ाएं, अगर नहीं इलेक्शन आपको तो फिर क्या करेंगे? सर मैं गुजारिश करता हूँ, देखिए एक पिटीशन रात को आई, फैसला हो गया। एक पिटीशन आई नहीं, अदालत में बैठ गई। अब एक पिटीशन 63(1) की पड़ी हुई है, उसका फैसला नहीं हो रहा अभी तक, वो सदारती है। देखिए सबसे अहम जो रेफरेंस होता है सदर पाकिस्तान का होता है, और उसमें कोई लॉ नहीं है अदालतों का। दूसरी बात, अब रिव्यू पिटीशन आई है, अभी तक क्यों नहीं फिक्स की जा रही? बल्कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फीका ऑर्डिनेंस जो है प्रेसिडेंट का होता है, उसको उड़ा के रख दिया। नहीं, वो तो 199 में उनके पास इख्तियारात हैं। अच्छा, मैं करता हूँ, वो जो है वो जो किया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। लेकिन मैं जो बात कर रहा हूँ, अब पीटीआई की एक रिव्यू पिटीशन आई है, वो क्यों नहीं फिक्स हो रही? क्यों नहीं रात को उठ के जज आ रहे? अच्छा, कहाँ सोए हुए हैं जज? आप एडवोकेट हैं, आप तो कह सकते हैं, हम लोग भी नहीं कह सकते। मैं तो कहूँ आप इनसे पूछ रहे इकबाल साहब कि अगर रिव्यू पिटीशन चलेगी तो क्या फैसला चेंज हो जाएगा इस वक्त? अच्छा तो बताइए, आगे चलते हैं क्योंकि तो एकेडमिक डिबेट पर की तरफ हम चले गए। इस वक्त सिंध में वजीर आजम गए हुए हैं और 27 पॉइंट एजेंडा उनको रख दिया है, और उन्होंने कहा कि हमारे ही वोटों से 7 वोट हैं उनके। और बात दुरुस्त है कि जिस तरह मैं वोट साहब उनके 2 वोट बड़े हैं सिर्फ, तो 7 वोट फिर वो ब्लैक मेलिंग पोजीशन पर तो आ चुके हैं। 27 पॉइंट है उनके। इन्होंने कहा अच्छा हम पीपल पार्टी के साथ मिलेंगे। ये कब तक चलेगा उनके साथ? तो मैं इकबाल साहब एक गुजारिश करूं, अभी तक क्योंकि इनके इस्तीफों का फैसला नहीं हुआ। हाँ, पीटीआई के अभी सुन रहे हैं कि जरदारी साहब सदर, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी, पंजाब में 40 सीटें, पंजाब में 40 सीटें, वो जो कौमी असम्बली की और सूबाई असम्बली की मांग रहे हैं, क्या 20 एमएलए की, 40 एमपीएस की, जी, क्या मियां नवाशी साहब एग्री कर देंगे? कतई नहीं होगा। अभी मौलाना फजल रहमान की समझ नहीं आ रही, वो कहाँ पे खामोश होकर बैठा हुआ है कहीं। कमेटी के चेयरमैन दोबारा नहीं बनेंगे? नहीं, वो और कुछ चाह रहे हैं। वो वजीर आला चाह रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि मुझे बलोचिस्तान की गवर्नरशिप दी जाए, खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नरशिप दी जाए, वफाक में 4 वजारतें दी जाएं, और मुझे बलोचिस्तान की में हुकूमत बनाने के लिए वसाइल दिए जाएं ताकि मैं वहाँ, और इस्लामाबाद में रहने के लिए कोठी भी दी जाएगी, मिल जाएगा, फाइनेंस किया जाए, वो मिल जाती है फाइनेंसिंग। अच्छा भाई साहब, हम ब्रेक की तरफ जा रहे हैं क्योंकि इसी से हम ब्रेक के बाद आपसे बात करेंगे। नाज़रीन अब हम लेते हैं छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। बाजा साहब, अगर रिजाइन जिस तरह पीटीआई ने दे दिए हैं, ये एक राय ये है, और बल्कि पिछले दफा भी रिजाइन दिए थे, वो स्पीकर को इख्तियार हासिल है कि बेशक वो 1 साल रख दे, 1.5 साल रख दे, कोई पूछ ही नहीं सकता, एक्सेप्ट करे ना करे, पेंडिंग कर दे। इन केस की ट्रैप में पीटीआई आ जाती है तो वो लीगलाइज तौर पर लीगली अब बाद में कानून साजी करते रहेंगे, ये रूलिंग पार्टी। देखिए, अगर तो पीटीआई के जो है इस्तीफे वो मंजूर हो जाते हैं और वो सीटें खाली हो जाती हैं, तो बहुत बड़ा एक गैप है कौमी असम्बली के अंदर। ठीक है, कानून साजी के लिए वो 172 ही वोट चाहिए, नहीं अपने पास रख लेता है, मंजूर नहीं करता। लेकिन मैं एक चीज आपको बता दूं, ये जो हुकूमत ली है इन लोगों ने, इन्होंने लिए सिर्फ इसलिए अगले इलेक्शन की तैयारी के लिए, ताकि अपने अफसरान सारे लगा लिए जाए, अपने केस विड्रॉ करा लिए जाए, और अपने जो भी हैं हरबे इस्तेमाल करके अवाम के अंदर थोड़े से। और एक बात आपको बताता चलूं, महंगाई और कोरोना की वजह से इमरान खान जीरो हो गया था, इन लोगों ने इसको हीरो बना दिया। ये बात ठीक है। और ये भी एक बात बता दूं कि अब आपको 77 वाली बात याद होगी, 9 तारे और 1 भुट्टो, अब वही सिचुएशन है, वही सारे सिचुएशन भैया तो फिर मार्शल लग गया था। उस वक्त भी सिर्फ पीस पार्टी में एक वाहिद जुल्फिकार अली भुट्टो था, अब पीटीआई में एक वाहिद फर्द है जिसका नाम है इमरान खान।
अब वो सिस्टम देखो जा किस तरफ रहा है। नहीं, इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि हम इलेक्शन 7 महीने पहले नहीं करवा सकते, सुप्रीम कोर्ट में खुद नहीं चला गया। इलेक्शन कमीशन की नाअहली है ना, ये इलेक्शन कमीशन किस लिए रखा हुआ है? वो उस पे बाउंड है वो कि 3 माह के अंदर इलेक्शन करवाने के, मुल्क में कभी भी कोई भी ये तो आप कह सकते हैं ना, सुप्रीम कोर्ट के सामने उसने कहा। सुप्रीम कोर्ट के सामने आप भी जो मर्जी कह लें, लेकिन बात यह है कि ये मेरी ड्यूटी है कि ये मैंने काम करना है, तो मैं क्यों नहीं कर पा रहा? ये मेरी नाअहली है। अगर मुझे, मैं चीफ इलेक्शन समय लग रही ईवीएम खत्म करना चाहते हैं उनके बकौल, और जो गैर हमारे बाद मुल्कों में वो चीज को खत्म करना चाहते हैं। पता देखिए, आप एक बहुत बड़ा उदाहरण जाय कर चुके हैं। क्या जब एक हुक्म आ जाए आपको तो आप नहीं मानेंगे? आपको मानना पड़ेगा। इलेक्शन कमीशन कौन होता है कहने वाला 7 माह में अक्टूबर में इलेक्शन नहीं करा सकता? तेरी ऐसी की तैसी नहीं, ऑर्डर कहती कि आप आए 3 माह में इलेक्शन नहीं कहा ना, शायद साहब नहीं कहा। यही बात है। यही मैं पूछ रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर करती है या पूछती है? सुप्रीम कोर्ट ने वहां पे पूछा है या ऑर्डर किया है? आप जरा ये उन्होंने सिर्फ पूछा, इसलिए ऑर्डर नहीं किया। अपने फैसले उसे ट्रांसफर करने के लिए इलेक्शन तो हो नहीं पा रहे। ऐसा ही है, तो फिर इसका मतलब वो वैलिड हो गया। आप तो वकील हैं, वो वैलिड हो गया कि 7 महीने से पहले इलेक्शन नहीं हो सकते। ठीक है। नहीं, अभी क्योंकि इन डिटेल ऑर्डर नहीं आया सुप्रीम कोर्ट का, जब आएगा वो भी देखेंगे। अभी देखिए कौमी असेंबली के अंदर जिस तरह इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट का फैसला अभी नहीं आया, तो सुप्रीम कोर्ट ने भी समाप्त करके पेंडिंग रखा 63A, और कहने तात्या का मुर्दा शुद्ध, मारगरी का मुर्दा शुद्ध, वो दवाई अभी आई नहीं तो कब्रिस्तान में मुर्दा चला गया। इस तरह असेंबलियां खत्म हो गई, बाद में आपने देखा नई हुकूमत आ गई, फिर बहाल हो गई। सर वो 20 बंदों का क्या बनेगा? जो 20-22 बंदे हैं, शायद साहब इनसे बाजवा साहब से पूछे कि अगर वो रिजाइन सपोज कर भी देते और कुछ नहीं करते, 30-40 लोग रिजाइन नहीं करते पीटीआई के, बाकी कर लेते। आज आपने एक चीज गौर की है कि यार सादिक साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है इस मामले में, और उन्होंने एक हिंट दे दिया है कि हम इसको कोर्ट में ले जाकर ये कर देंगे, 1 to 1 बंदा आएगा और वो एक्टिंग जो है हमारे स्पीकर उनके खिलाफ अदम एतमाद है, वो 16 को फेस करें और ये करे वो करे। आप गौर कर लें कि जो नून लीग ये बात कर रहा है, नून लीग जो कह रही थी हमें इलेक्शन चाहिए, अब मेरी अपनी फीलिंग्स है यहाँ बैठ के कि नून लीग चाह रही है इलेक्शन ना हो, ये नून लीग वो लीगल बात कर रहा है। 63 जो है आर्टिकल, उसकी 1 की बात करते हैं, 2 और 3 की बात नहीं कर रहे। क्या कल को असेंबली में इन्होंने बिल नहीं पेश करना, अपना बजट नहीं पेश करना? अगर इमरान खान कहता है कि मेरी पार्टी के इलेक्टेड आदमी जो है ये वोट नहीं कास्ट कर सकते, तो फिर क्या होगा? नहीं, वो यही शायद साहब भी कह रहे हैं, वजह यह 63A का फैसला होना चाहिए ना। फिर 63A का फैसला भी अभी जो रिव्यू पिटीशन आई है, रिव्यू आया है, इसके साथ ही होगा। कब और आने वाले दिनों में बहुत कुछ हो रहा है। कब आएगा? मैं गुजारिश करता हूँ, अभी जजेस जो हैं उनको इस बात का अब एहसास होता जा रहा है माशाल्लाह, और होगा इंशाल्लाह। हमने माफी चाहता हूँ, कुछ जजेस को बहुत नर्वस देखा है हमने, उनकी वो हालत नहीं है जो होती है एक जज की, क्योंकि जज मंजूर हो जाती है पीटीआई की। मुझे बताइए कि क्या ये सड़क लपेट के दोबारा फिर इलेक्शन पूरी सूरत आप चले जाएगी 3 तारीख वाली, उसी पे चले जाएंगे आप। चलो मान लेते हैं जी। ये नहीं, मैं गुजारिश करता हूँ, ये जब हेयरिंग हो रही होगी तो नताए सामने आते जाएंगे, फिर अदालत भी एक्टिव होते जाएंगे। जिस तरह प्रिजन वैन आ गई, अदालतें रात को लग गई, इसी तरह जब खान साहब ने बहुत बड़ा जलसा 27 को किया था, तो उन्होंने अब सारे लोग जो टूट रहे थे, खैर इन्होंने वो 20-22 लोग हैं, मैंने उनके वोट तो नहीं करवाए, लेकिन खान साहब ने तो इतना जबरदस्त जलसा किया था 27 को, तो उस वक्त जलसों की बात नहीं होती है, वोट तो अंदर है। वोट तो मियां साहब बताइए, कहते हैं एक वो हैं कि जिन्हें क्या कहते हैं कुछ काम करना आता है, मुझे शेर नहीं याद, एक हम हैं कि अपने चेहरा बिगाड़ लेते हैं। जिस तरह कह रहे हैं बाजवा साहब, पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम है, जब एक दफ़ा पहले हो चुकी डिप्टी स्पीकर की रोलिंग, उसके तहत वोटिंग नहीं हुई और मुस्तरद कर दी गई, फिर उन्होंने असेंबली का एडवाइस भेजी वज़ीर आज़म ने, असेंबली टूट गई, वज़ीर आज़म घर चला गया, नए वज़ीर आज़म के लिए नाम मांग लिए गए, इलेक्शन के लिए इलेक्शन कमीशन को लिख दिया गया, वो सेटअप फिर लपेट दिया गया। अब क्या समझते हैं कि ये जो रवि है ना, ये कोई उसका इलाज कर सकेगी? शाहिद साहब, मुझे हंसी आ रही है, इस बाजवा साहब मेरे साथ बैठे हैं, बहुत बड़े कानूनदान हैं। पाकिस्तान में आइन कानून, ये अब तो लफ्ज़ भी वो बहुत ही जैसा लगता है कि मोम की नाक है, इसको जिधर मर्जी मरोड़। यहाँ देखा जाता है कि आपने करवाना क्या है, ठीक है, करना क्या है, वो उस तरफ से 1001 तोजीहात निकल आती हैं।
اگر آج آپ چاہیں کہ ان کو رول بیک کرنا ہے تو صبح دیکھنے عدالت میں ایسا قانونی نقطہ اٹھایا جائے گا یہ سارا کچھ رول بیک ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اصل بات یہ ہے کہ اب 3 چیزیں چل رہی ہیں اس وقت. ایک طرف فیصلے ہیں جو ہو چکے ہیں, دوسری طرف خواہشات ہیں کہ کیا ہونا چاہیے, تیسری طرف عوامی دباؤ ہے. یہ 3 پیرالل چیزیں چل رہی ہیں. اب دیکھنا یہ کون ڈومینیٹ کر جاتا ہے. ٹھیک ہے, پاکستان کا بابا آدم بڑا نرالا ہے, یہاں جو ہے نا وہ چیزیں کہیں اور سے مینج ہوتی ہیں, لیکن اب جو دباؤ ڈالنے والے تھے وہ خود دباؤ کا شکار ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. پاکستان کے ادارے جو ہیں ان کو کچھ لوگ کہتے ہیں میاں صاحب کہ یہ جو سعودی عرب ماڈل ہے نا, جی وہ یہاں چونکہ پینٹاگن میں صدارتی وہ مبینہ طور پر نہیں, میں آپ کی بات نہیں کہہ سکتا. باجوہ صاحب ساتھ بیٹھے ہیں, مجھے یہ بتائیں پاکستان کے آئین میں صدارتی نظام کی گنجائش کس طرح سے پیدا ہو سکتی ہے؟ میرے نزدیک تو اس کے 2 طریقے ہیں. ایک تو آپ کو پاس 2/3 میجارٹی ہو اور اس کے ذریعے سے ہے جو آپ صدارتی نظام لے ہیں, اور دوسرا ہے کہ آپ ریفرینڈم کروائیں. اگر تیسرا کوئی اس طرح تو نہیں ہے کہ آپ اٹھیں اور صبح جی بتائیے میں ابھی سے آپ کو بتا دوں, جی آپ کو بھی یاد ہوگا, اقبال صاحب کو بھائی کو بھی یاد ہوگا, اگر آپ اسلام چاہتے ہیں تو ضیاء الحق ہمارے ساتھ صدر ہے. کیا ایسے ہوا ہے کہ نہیں ہمارے ساتھ؟ نہیں تو پھر والے یہ تو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ریفرینڈم ہوگا. کون سی ایسی بات ہے جو اسٹیبلشمنٹ شاید نہیں ہو سکتی, جو اسٹیبلشمنٹ آپ ایسا الزام تو نہ لگائیں. نیوٹرل ہے جی, نیوٹرل ہے. نہ کریں بتی صاحب, میری بات میں لوگ اب مذاق اڑاتے ہیں, نہ اس طرح کی باتیں کیا کریں. رات میں بحث ہو رہی تھی, رات بریگیڈ سے بیٹھے ہوئے تھے, رات میں بڑے سینئر لوگ بیٹھے تھے. ہم پھر بھی یہ کہتے ہیں بعض دفعہ پرسپشن یوز کیا ہے. پرسپشن کو ختم کرنا چاہیے. اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ کی پرسپشن کو ختم کرنے کے لیے اقدامات. سر میں ایک بات کہہ دوں, یہ پہلی دفعہ فارمیشن کی جو میٹنگ ہوئی ہے, ابھی بات سن لیں آپ, اس پہ ہائی لائٹ کیجیے گا. فارمیشن کی جو آرمی فارمیشن کی جو میٹنگ ہوئی ہے کل, میں نے اپنی زندگی میں, آپ ہم سب کو ملتے ہوئے 20 سال ہو گئے, پہلی دفعہ ان کا جو ISPR نے ریلیز کیا اس میں پہلی دفعہ کہا ہے کہ ہم آئین پاکستان کے ساتھ ہیں. پچھلی آپ 10 اٹھا کے دیکھ لیں, وہ کہتے تھے ہم حکومت پاکستان کے ساتھ ہیں. پہلی دفعہ پاکستان کے مان لیں حکومت کا لفظ. یہ ہے کہ میں آپ کو سیدھی کہا, اسٹیبلشمنٹ کو بھی ادراک ہے, آپ کی عدلیہ کو بھی ادراک ہے کہ کیا معاملات ہو رہے ہیں, کیا ساری چیزوں کو دیکھیں. ریاست جو ہوتی ہے نا, سب سے مقدم ریاست کی بقا ہوتی ہے, اور ہم اگر یہ کچھ معاملہ کر بیٹھے ہیں تو اداروں کو اس کا ادراک ہے. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آنے والے دنوں میں بہت احتیاط کے ساتھ ہمیں دیکھیں, ایک ہی راستہ بچتا ہے, جو مرضی آپ کر لیں. اگر تو پولیٹیکل سسٹم رہنا ہے تو وہ صرف ایک راستہ ہے, الیکشن. جتنی جلدی آپ الیکشن میں چلے جائیں گے یہ معاملہ دب جائے گا, ورنہ یہ بہت خوفناک طریقے سے الیکشن کرانا کیا بات نہیں. دیکھیں نا, دیکھیں کئی چیز غلطیاں بھی انسانوں سے ہو جاتی ہیں, ایسی کون سی بات ہے. بھائی صاحب اب پنجاب کی طرف آتے ہیں, یہ پنجاب میں کیا ہو رہا ہے, کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں, کیونکہ پرویزر بھی پورا زور لگا رہے ہیں, اور پرویزر کو شاید نصیحت بھی ملنی چاہیے تھی کہ آپ کے پاس 10 تو ووٹ تھے, آپ نے بھی ان کو باقاعدہ گھمائے رکھا ہے, یعنی PTI کو کام تو کرنے نہیں دیا, آپ کو اسپیکر بنایا, منسٹر بنائے, یعنی ایسی حد تک ان کو لے کے آ گیا کہ پھر انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم کیا کریں. پھر اگر الائز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی مصیبت بن جائے تو الائز کا ساتھ دیں, نہ کہ جب مصیبت بن جائے تو الائز بلیک میلنگ اور بارگیننگ شروع کر دیں. کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے جو آج کی خبر ہے, علیم خان اور حمزہ کی باقاعدہ طور پہ تو میں اپنی جگہ ڈینائل آ گیا, لیکن کچھ باتیں اور بہت ساری آگے نکل رہی ہیں. دیکھیں چودھری صاحبان جو ہیں یہ بھی پرانے کھلاڑی ہیں, یہ نئے کھلاڑی نہیں ہیں. اب جہاں تک پنجاب کا معاملہ, نئے پہلوان میدان میں آ چکے ہیں, نئے کھلاڑیوں نے ابھی اپنا زور آزمائی کرنی ہے. اچھا, لیکن اب جو پنجاب کا معاملہ ہے, کیونکہ جو سینٹر میں ہو رہا ہے, جس طرح آج وزیر اعظم شہباز شریف صاحب گئے ہوئے کراچی, معاملے سیٹل نہیں ہو رہے ان کے آپس میں. ان کے جو نئے الائز جو بنے ہیں اب 12, ان کے آپس میں میٹر سیٹلز نہیں ہو رہے, وہ پنجاب میں نظر نہیں آئے. وہ سارے کا سارا اثر انداز ہو رہے ہیں پنجاب کے لیے. پنجاب کے MP حضرات ہیں, وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اوپر والوں کو جن کو جو کہا تھا وہ تو مل نہیں رہا, ہمیں پتہ نہیں کیا ملنا ہے کہ نہیں ملنا. اس وقت بات لینے دینے کی چل رہی ہے. اچھا ویسے کیوں نہیں کہ آرام سے الیکشن اگر حمزہ شہباز شریف گھومتے ہیں تو ہونے دیں, کیا پرابلم ہے؟ اگر پرویزر ہوتا ہے تو ہونے دیں. اتنی دوڑ بات کرنا. میں معافی چاہوں گا,
अदारा क्यों खामोश है, रेस्टिट्यूशन कहाँ है, FIAL कहाँ है, सरेआम हमें फरोख्त किया जा रहा है ना, हम फरोख्त हो रहे हैं। वो तो आप जो फरोख्त हो रहा है उसने अपने वोटर से पूछा है कि वोट जिसने दिया है वो यहाँ वोटों में क्यों बंद है, क्यों नहीं जाते अपने हल्कों से आए सो असेंबली में, घरों में क्यों नहीं रहते? घरों में रहे, असेंबली में आना है, वे अपने घर से निकल के आए। नहीं, वो तो कहते हैं वैसे ठहरे हुए। नहीं, वहाँ किस लिए ठहरे? 50 लाख का बिल दे रहे हैं कि किसी का तो आप कह रहे हैं। ये शायद से बताइए क्यों ठहरे, वो तो कहते हैं हम बन मर्जी ठहरे, इंसान को आज़ादी हासिल है, यानी माफ करना, सारे कैसी आज़ादी हासिल है जो अपने घरों में नहीं जा सकते। आवाम गरीब आवाम को भी ठहरा दें, अपने घरों में तो ठहरे यार खुदा के लिए। ये तो कम से कम मैं ये समझता हूँ कि होटलों में ठहरना और ये हक है, आप वोट देना चाहते हैं जिसको मर्जी वोट दें, लेकिन ये एक नई रीत वो जो छांगा मांगा खत्म करके अब 5 स्टार होटल में रहने वाली, ये भी एक मैं समझता हूँ ये ज्यादती है। वो तो परवेज इलाही साहब खुद प्रॉब्लम तो हमने टेंट लगाए हुए थे, वहाँ तो बच्चे काटता था, मुझे पता है। परवेज इलाही साहब की जो बात आपने की कि जो उनकी ट्रॉपलिंग थी ना, वो आज परवेज इलाही साहब के गले में पड़ी हुई है। अगर कोई उनकी जगह, जो आप इशारा दे रहे हैं कि अगर आज PTI में कोई अच्छा कैंडिडेट कर ले तो शायद PTI के ज्यादा जीतने के चांसेस है बनिस्बत परवेज इलाही के। ये मैं आपके चैनल पे कह रहा हूँ। लेकिन ये सब ये भी तो है ना, परवेज इलाही साहब रात को 12 बजे, यानी वो रेदारी साहब कहते हैं कि वो मेरे साथ दुआ खैर करके गए थे, यानी वो तो उन्होंने भागदौड़ जो किया वो भी तो उनको नुकसान हो सकता है। लेकिन कल की खबर ये है, आपके पास ज्यादा हो सकती है, कि आसिफ अली जरदारी साहब हस्ब रवायत परवेज इलाही साहब को साथ दे रहे हैं। अच्छा नहीं, वो उन्होंने राब्ता किया है, चौधरी परवेज इलाही ने राब्ता किया है, और खबर ये है कि उन्होंने फिलहाल इनकार किया है, लेकिन वो बहुत करू आदमी है आसिफ जरदारी, और एन मुमकिन है, ये मैं आपको बता दूं कि वो अगर ये उन्हें 40 MP मुस्लिम लीग नून नहीं देती, नहीं, मैं 20 MP नहीं देती, तो फिर वो रास्ता भी रह। देखिए मेरी बात सुनिए इकबाल साहब, 3-4 चीजें हैं, हमें अपनी ख्वाहिशात को खबर नहीं बनाना चाहिए और तज्जिया करना चाहिए। तज्जिया क्या कहता है? तज्जिया ये कहता है कि इनके पास क्या चांसेस है, उनके पास क्या चांसेस है। चौधरी परवेज इलाही के पास चांसेस है, एक तो ये है कि उन्होंने 10 अरकान, जिनमें राना मशहूर, ख्वाजा इमरान, सुमेरा कोमल, उज़मा बुखारी, खलील ताहिर सिंधु, ज़ैबुन्निसा अवान, राना लियाकत, सबा सादिक, रहीला खादम और तारक मसीह गिल, इनको मुअत्तल कर दिया या कर देंगे सुबह, ठीक है, अभी किया नहीं। अभी किया नहीं। तो अगर ये 10 लोग मुअत्तल हो जाते हैं, फिर टाइम पर करेंगे क्योंकि कुछ स्टे न ले। अच्छा बिल्कुल, तो वो क्या पोजीशन होगी फिर उसके बाद? एक सेकंड जी, उसके बाद दूसरी ऑप्शन उनके पास क्या है कि जो PTA के लोग हैं वो उनके वोट कंसीडर नहीं करते वो, ठीक है, फिर क्या पोजीशन होगी? तीसरा ये है कि इस वक्त एक और दूसरी तरफ क्या है, दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून के लिए प्लस पॉइंट ये है कि डिप्टी स्पीकर जिसने इलेक्शन कंडक्ट करना है वो वफादारी तब्दील करके मुस्लिम लीग नून के साथ मिल चुका है, ठीक और है? आज अदालत ने उसके अदालत ने भी उनको प्रिजाइडिंग अफसर मुकर्रर कर दिया किस्म का। अब वहां क्या होगा, वहां मुझे जो लग रहा है कि बहुत शदीद लड़ाई होगी, ये मुझे ठीक है, और ये इलेक्शन तक इसकी नौबत नहीं आएगी। एक और वो फड्डा किस पे डालेंगे? देखिए उनके पास सिर्फ एक चांस है कि वो PTA के लोगों को कहेंगे जी हम इनके वोट जो है वो मंजूर नहीं करते, और उनका पार्लिमानी लीडर लिख के देगा जी ये हमारे कोई भी बंदा जो है वो इनको वोट नहीं करेगा, ठीक है। और उस सूरत में जब मतलूबा तादाद ना परवेज इलाही साहब ले सकेंगे, ना जो है वो हमजा शहबाज ले सकेंगे, तो फिर क्या होगा? फिर जवाब पैदा हो जाएगा, किसी के नहीं होते, फिर जवाब पैदा हो जाएगा असेंबली डिसॉल्व करने का गवर्नर के पास। ये बात करते हैं। अच्छा बात करेंगे किसी पर पंजाब में क्या हो सकता है। मैं इस पे समझ अभी बड़ी जबरदस्त बात कर दी मियां जी ने कि बैठ के 10 बंदे सस्पेंड करने से वहां पे 195 है, 200 नहीं उनके पास। ये फाउल नहीं है, ये फाउल नहीं है। अच्छा है तो फाउल, लेकिन मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज होता है वॉर में, ठीक है जी। और इसमें 185 होते हैं, 186 करने जरूरी है, PTA के पास नहीं है। दोनों चीजें कैंसिल होंगी, और दोनों चीजें कैंसिल होने पे अब ज्यादा चांसेस हैं या नून लीग बन जाएगी या ये असेंबली टूट जाएगी। क्या समझते हैं कि क्योंकि जो गुजरात मॉडल है वो तो नजर आता है कि सर ने कहा है कि अगर नंबर पूरे ना हुए तो वहाँ हंगामा एक्सपेक्टेड है। देखिए हबीब साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की, एक तरफ गुजरात मॉडल है, दूसरी तरफ जरदारी मॉडल भी है। वो भी है जो अगर आज रात को उनकी सेटलमेंट नहीं होती, ये दिन में रखिएगा, जो उन्होंने मांगा है, जो उनकी
वो प्रोविजन दे सकता है, एमएमए और 40 वो प्रोविजन दे सकता है। अगर वहाँ वजीरा होता है भी करता तो है, वो बकायदा सूट भी करता है, नॉन डी के वोट तोड़ सकता तो है। बात अब देखिए मेरी बात, कल को एक दूसरे को चोर चक्का तेरा पेट फाड़ के मैं निकालूंगा, तुम्हें सड़कों पे घसीटूंगा, ये लोग आज एक हो सकते हैं? मुझे पहले ये बताइए। ये सियासी मुखालिफ है और हमेशा रहेंगे। अब जरदारी साहब ने जो 40 सीटें मांगी हैं, पंजाब के और 20 मांगी कांग्रेस असेंबली के, हमें पंजाब के अंदर 2, अगर ये नहीं आपको देते तो कल रिजल्ट देख लेना। बहुत शुक्रिया, पैनल का शुक्रिया अदा करता हूं। नाज़रीन, में कल एक नए मौजू के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। पाकिस्तान की सियासत इसी तरह ही चलती रहेगी। पाकिस्तान एक हैरत कदा है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि शायद वो पाकिस्तानी कौम जिसको ये जुल्म और वहम है कि इन्हीं के वोटों से लोग मुंतखब होकर आते हैं, आप देख रहे हैं कि इनके वोटों से मुंतखब होकर आने वाले MP अमन ने भारी पैसे लेके और मुबैना तौर पर जो जो वो फायदे लेते हैं आगे बिक जाते हैं। ये बेहया, ये बेशर्मी है। इस जमहूरियत का इस सिस्टम में कतन कोई ना समझता हूँ कोई ज़रूरत नहीं है। ये अवाम के मसाइल हल करने में नाकाम रही है। गला सड़ा निज़ाम ख़त्म होना चाहिए, एक नए निज़ाम की तरफ कौम को बढ़ना चाहिए। अपना वाले खाने का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।